औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम बात करेंगे सिलसिला सरवरी कादरी के तरीके की जो शान है, अज़मत है। और ये मुझे सवाल किया गया जनाब शफीक साहब जो टोबा से हैं और उनके भाई शबीर जो हमारे खलीफा भी हैं, अल्लाह ताला इनको रूहानी बरक़ात अता फरमाए, तरक्कियाँ अता फरमाए। हमने शबीर साहब को टोबे की खिलाफत अता फरमाई है कि सिलसिला सरवरिया कादरिया की अशात करें, वज़ाइफ करें, फैज़ दें लोगों को। और शफीक साहब भी बड़ी मोहब्बत करने वाले सरवरी कादरी मुरीद हैं, अल्लाह उनको भी रूहानी दराजात अता फरमाए, बरकत अता फरमाए, तरक्की अता फरमाए। जहाँ जहाँ हमारे सरवरी कादरी तरीके के लोग हैं और जहाँ जहाँ भी इस सिलसिले से मोहब्बत करने वाले लोग हैं, अल्लाह आप सबको राह सलूक की मनाज़िल अता फरमा के आप सबका दिल अल्लाह के इसम से रोशन फरमाए, आपका सीना इसमें मोहम्मद से मुनव्वर फरमाए और आपको हजूर पाक की दायमी नूरी लुत्फ़ी हजूरी अल्लाह अता फरमाए। ये ससाई महबूब पीर की आप सब के लिए दुआ है। सवाल ये किया गया था कि सरवरी कादरी तरीके की जो शान और अजमत कोई बयान की जाए। मैंने बेशतर बयानातों में ये बात बताई है और फिर एक बार बताता हूँ कि अल्लाह रब्बुल आलमीन जल्ला शानहू उसके हबीब दिलरुबा जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में से, अल्लाह ताला के बंदों और हजूर की उम्मत में से अल्लाह ताला ने बहुत सारे बुजुर्गान दीन को, औलिया अल्लाह को मुकामात और मरातब अता फरमाए, शान अता फरमाई अपनी। यानी कह ले वो उसको बातनी मनसब कहा जाता है। किसी को वली बनाया, किसी को कुतब बनाया, गौस बनाया, अबदाल बनाया, नुकाबा, नुचाबा, सुल्तान, सुल्तान अल-फुकारा, कलंदर। ये बहुत सारे बातनी मनसब हैं जो अल्लाह अपने बंदों को अता फरमाता है, जो बुजुर्गान दीन को अल्लाह अता फरमाता है। इन औलिया इकराम में से बहुत सारे बुजुर्गों को बहुत ज्यादा अल्लाह ने मुकाम अता फरमाया, किसी को अल्लाह ने दरमियाना और किसी को कम मुकाम अता फरमाया। ये विलायत के दराजात होते हैं, कोई किसी दर्जे पर होता है, कोई किसी दर्जे और मुकाम पर होता है, जिसको हम मशरब कहते हैं। बास को मशरब मूसवी मिलता है, बास को मशरब ईसवी मिलता है, बास को मशरब इब्राहिमी और इस्माइली मिलता है और बास को मशरब मोहम्मदी मिलता है। और जिनको मशरब मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिलता है उनको इसमें अल्लाह ज़ात का तसव्वुर मिल जाता है, खुदा का ज़ाती इसम की पावर उन लोगों को मिलती है। हजरत गौसुल आजम सैयद अब्दुल कादिर जिलानी गिलानी ने इरशाद फरमाया कि मुझे अल्लाह ताला ने मशरब मोहम्मदी अता फरमाया और उसी के जरिए फिर मैंने अपने कादरी तरीके को चलाया। औलिया अल्लाह ने अपने निस्बत का नाम रखा है। किसी का नाम चिश्त है, किसी का नाम नक्शबंदी है, किसी का नाम सोहरवर्दी है, किसी का नाम कादरी है, कोई सरवरी कादरी है। इन तमाम निस्बतों की जो मेन यानी कहले पावर है वो मदीनातुल मुनव्वरा वाले आका मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। बास लोग कह देते, मैं एक मौलवी की बात सुन रहा था, वो कहता था ना मैं चिश्ती हूं, ना मैं नक्शबंदी हूं, ना मैं साबरी हूं, मैं मोहम्मदी हूं। और मेरे भाई मोहम्मदी ना बन, फिर मोहम्मदी से भी ऊपर जाके मैं तौहीदी हूं, मैं अल्लाही हूं, फिर अल्लाह ताला तक जा। वो ऐसे नहीं होता। अल्लाह ताला अतिउल्लाह व अतिउर रसूल व उलुल अम्र मिनकुम, ताबियादारी करो अल्लाह की, उसके रसूल की और अपनी रूह के हाकम की, उसकी जिसका अमर आपके ऊपर हो। वो कौन है? मुस्लिम शरीफ की हदीस है, आपका मुर्शद यानी कि जो किसी की बैत के बगैर मरा वो जहलियत की मौत मरा। तो औलिया अल्लाह बैत करके एक सिलसिले से आपको मुंसलिक, निस्बत से आपको मुंसलिक करते हैं। वो निस्बत आपकी पहचान होती है और वो निस्बत का जो कहले मरकज है वो मदीनातुल मुनव्वरा मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही सबकी मंजिल है, चाहे वो किसी भी अल्लाह के वली का सिलसिला हो, नक्शबंदी हो, चिश्ती हो, सुरवर्दी हो, सरवरी हो, कादरी हो, निजामी हो, नुशाई हो, सैफी हो, कोई भी सिलसिला है, इन सब का मरकज जहां से इन सबको नूर आ रहा है, फैज आ रहा है, रोशनी आ रही है, ये इसमें अल्लाह ज़ात मक्कातुल मुकर्रमा से होती हुई मदीनातुल मुनव्वरा मेरे प्यारे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और मदीना पाक से ये नजफ, नजफ से करबला, करबला से बगदाद, फिर बगदाद से ये पूरी रूए ज़मीन पर ये नूर की शुआएं, ये निस्बत की शुआएं, ये निस्बत का ताल्लुक पूरी दुनिया पर जा रहा है। यानी कहीं वो हजरत सगी सुल्तान बाहू, कहीं फ़कीर नूर मोहम्मद सरवरी कादरी, कहीं हमारे शेख हजरत फ़कीर अब्दुल हमीद सरवरी कादरी, इसी तरह दीगर औलिया अल्लाह तक ये निस्बत का सिलसिला पहुंचा। और आज हम बात करेंगे सरवरी कादरी जो निस्बत है।
یہ ہمارے پیر و مرشد سخی سلطان العارفین برہان الواصلین مقتدائے کاملین فنا فی ذات عین جاہو حضرت سخی سلطان باہو رحمت اللہ تعالی علیہ ورضی اللہ تعالیٰ عنہ. آپ کی کتابوں میں یہ لکھا ہے، مناقب سلطانی میں حضرت حامد سلطان رحمت اللہ علیہ نے، اور مخزان الاسرار و سلطان الاوراد کتاب میں میرے دادا مرشد حضرت سلطان الفقراء فقیر نور محمد سروری قادری رحمت اللہ علیہ نے، اور بھی دیگر سلطان العارفین کی کتابوں میں یہ واقعہ لکھا ہے کہ جب حضرت سلطان باہو کو 30 سال کامل مرشد نہ ملا، 30 سال تک آپ دنیا میں کامل مرشد کو تلاش کرتے رہے. جب 30 سال گزر گئے، سلطان العارفین فرماتے ہیں بڑا پریشان تھا، گھر بھی گیا، والدہ نے بھی یہی بات کہی بیٹا کسی کا بیعت ہو جا. حضرت سلطان باہو فرماتے ہیں اسی اسنا میں پریشانی کے عالم میں گھر سے نکلا کہ یار مجھے کوئی کامل ولی اللہ، کامل مرشد مل جائے جو بالکل کامل و اکمل و مکمل ہو، اور اس کے پاس اللہ کا ذاتی اسم اللہ ذات ہو. حضرت سلطان باہو فرماتے اسی اسنا میں تھا کہ ایک گھوڑ سوار آیا، اس نے مجھے اٹھایا، گھوڑے پر بٹھایا، نقاب پوش تھا، گھوڑا دوڑا دیا. میں نے پوچھا اے گھوڑ سوار آپ کون ہیں؟ فرمایا میرا نام حضرت علی ابن ابی طالب ہے، میں جناب ابو طالب کا بیٹا حیدر کرار علی المرتضیٰ ہوں. مجھے رسول خدا نے حکم دیا ہے کہ باہو کو محمد مصطفیٰ کی کچہری میں پہنچا دو. فرماتے ہیں میں خاموش ہو گیا. سلطان باہو فرماتے ہیں مجھے حضور کی کچہری میں پہنچایا گیا. میں جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس محمدی میں پہنچا، اللہ ہم سب کو مجلس محمدی عطا فرمائے. سلطانی سلسلے میں مجلس محمدی کھل جاتی ہے، جو سروری قادری مرید ہے یا طالب ہیں ان کو مجلس محمدی ضرور مل جاتی ہے. اللہ آپ سب کو عطا فرمائے. جو ہمارے سلسلے کے بیعت ہے، نئی بیعت وہ بیعت ہو جائیں. سروری کا دیکھیں آگے کیا مقام ملتا ہے سروری قادری مریدوں کو. یہ کتابوں میں لکھا، اللہ کی قسم حضرت سلطان العارفین سلطان باہو جو سند یافتہ فقیر ہے، جس کو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی کچہری میں بلایا، وہ سند یافتہ فقیر جس کو نبی پاک روئے زمین کا عارف فرماتے ہیں، بادشاہ فرماتے ہیں. حضرت سلطان باہو فرماتے میں حضور کی کچہری میں گیا، سامنے دیکھا والضحیٰ کا مکھڑا، واللیل کی زلفوں والا، والشمس کے رخ والا، حامیم کی جبیں والا، علم نشرح کے سینے والے آقا، ید اللہ کے ہاتھوں والے آقا، مزمل کی کملی والے آقا، مازا کے کاجل والے آقا، میرے ساری کائنات کے محبوب آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. میں قربان جاؤں رسول خدا پر. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما ہیں. حضرت باہو فرماتے ہیں میں جب حضور کو دیکھا سبحان اللہ، نبی پاک نے فرمایا میرا باہو بیٹا آ گیا. فرماتے جب رسول اللہ نے اپنا بیٹا کہا رکت طاری ہو گئی، وجد طاری ہو گئی. رسول اللہ کو دیکھا، اوپر سے بیٹا فرمایا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ہاتھ آگے کیے، میں دوڑتا گیا. نبی نے ہاتھ آگے کیے، میں نے ہاتھ چوم لیا. حضرت سلطان باہو فرماتے میں نے جب ہاتھ چوما، میرے نبی فرماتے باہو کیا تجھ کو روئے زمین پر کوئی کامل مرشد نہیں ملے رہا؟ میں تجھ کو اپنا بیعت کر لیتا ہوں باہو. میں تجھ کو، کیونکہ مجھ سے زیادہ رسول پاک فرما رہے ہیں مجھ سے زیادہ دنیا میں کامل کوئی نہیں ہے. میں تجھ کو اپنا مرید بنا لیتا ہوں، اپنے طریقے میں شامل کر دیتا ہوں. سلطان باہو فرماتے اس سے بڑی یا رسول اللہ کیا خوش قسمتی ہو سکتی ہے. میرے نبی نے فرمایا خذ بیدی، اپنے ہاتھ آگے کرو. میں نے دونوں ہاتھ آگے کیے. میرے نبی نے کلمہ پڑھایا، اپنا دست بیعت کر کے میرے نبی پاک نے مجھے علم نشرح کے سینے سے لگایا. پھر اہل بیت مولا کائنات نے حضرت امام حسن حسین نے مجھے سینہ پاک سے لگایا. پھر حضرت ابوبکر صدیق، حضرت عمر فاروق، حضرت عثمان غنی نے مجھے سینہ سے لگایا. پھر 1,24,000 انبیاء نے فیض عطا فرمایا. پھر صحابہ و اہل بیت نے فیض عطا فرمایا. پھر اولیاء کرام نے فیض عطا فرمایا. پھر میرے نبی پاک محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو حضرت سلطان باہو فرماتے میں نے قدموں کو چوما. میں نے عرض کیا یا رسول اللہ یا حبیب اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. کوئی کسی سلسلے میں بیعت ہوتا ہے تو چشتی ہوتا ہے، کوئی نشائی ہوتا ہے، کوئی سیفی ہوتا ہے، کوئی نقش بندی ہوتا ہے. یا رسول اللہ میں آپ کا بیعت ہوا ہوں، یا سرور دو جہاں یا سرور عالم میرے سلسلے کا کیا نام ہوگا؟ میرے نبی نے فرمایا باہو تو سرور دو عالم کا مرید ہوا تو سروری ہو گیا. سرور دو جہاں کا بیعت ہے تو سروری ہو گیا. اور پھر عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ کی طرف اشارہ کر کے فرمایا اے عبد القادر جیلانی جی یا رسول اللہ اس کو تلقین و ارشاد کا حکم دو، اپنا بھی طالب کر لو اور اس کو تلقین و ارشاد کرنے کا طریقہ سمجھا دو اور اس کو قادری رنگ جڑا دو. اللہ اکبر. سرور دو جہاں سے قادری شیخ عبد القادر جیلانی سے فیض ملا. اور فرماتے پھر مجھے حسنین کریمین کی خاص کچہری میں پہنچایا گیا
जहां पर जाकर मुझको उनका नूरी हजूरी फरजंद बना दिया गया पंजतन पाक का। फिर मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सारे इनाम कराम देकर मेरे सर पर एक ताज रखा जिसके ऊपर लिखा था सुल्तानुल आरफीन, रुए जमीन की आरफों का बादशाह। और फिर फरमाते हैं सुल्तान बाहू के मुझे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बाहू हम तुझको अपना इस्म अल्लाह ज़ात अता फरमाते हैं। अल्लाहु अकबर। ए बाहू तेरा सिलसिला सरवरी कादरी, ये सुन ले सरवरी कादरी मुरीदो। नबी पाक फरमाते हैं बाहू, ये हजूर की किताबों में लिखा सुल्तानुल आरफीन की, फरमाते हैं नबी पाक हजरत बाहू सुल्तान से, ए बाहू हमने तेरे सिलसिले को क़यामत तक के लिए मोहर लगा दी है। दुनिया के बाकी सिलसिलों के पीर दुनियादार हो जाएंगे, फैज कम होने लग जाएगा, लेकिन सरवरी कादरी सिलसिले का फैज जैसे जैसे क़यामत करीब आएगी फैज ज्यादा होता जाएगा, फैज और ज्यादा होता जाएगा, यहां तक कि क़यामत आ जाएगी। इसमें अल्लाह ज़ात करने वाले मुरीद बैठे होंगे और वह तसव्वुर में इसमें अल्लाह ज़ात कर रहे होंगे। ए बाहू क़यामत का नकारा बज रहा होगा। सरवरी कादरी जो तरीके के मुरीद हैं वो तसव्वुर इसमें अल्लाह ज़ात कर रहे होंगे, उसी तसव्वुर इसमें अल्लाह ज़ात में उनको आसमानों पर उठा लिया जाएगा, यानी उनको दुनिया के अजाब से बचा लिया जाएगा। ए बाहू सरवरी कादरी सिलसिला क़यामत तक रहेगा और इसका फैज अब्दुल्लाबाद तक बढ़ता जाएगा, यानी क्योंकि फिर नबी पाक ने फरमाया, ए बाहू इसमें इस सिलसिले में तसव्वुर कादरी में सरवरी कादरी में अल्लाह का इसमें ज़ात, अल्लाह का नाम मौजूद है, और जहां पर अल्लाह का इसम यानी नाम मौजूद है तो जहां जब तक अल्लाह का नाम रहेगा तब तक सरवरी कादरी तरीका रहेगा। अल्लाहु अकबर। तो सरवरी कादरी तरीका सारे तरीकों का सरदार है, इसलिए तो गौसे आजम ने फरमाया, नूरुल हुदा शरीफ किताब में लिखा कि हजरत गौसे आजम रहमतुल्लाह अलैह इरशाद फरमाते हैं कि मेरा सिलसिला बमान दे आफ्ताब व महताब के है, और बाकी सलासल ऐसे हैं जैसे चिराग। चिराग की क्या मिसाल है सरवरी कादरी आफ्ताब की आगे चमक सके। तो मेरे दोस्तों सरवरी कादरी तरीके पर नाज करें। ये ऐसा तरीका है जो नबी पाक का है, जो पंजतन पाक का है, जो गौसे पाक का है। सुल्तान बाहू फरमाते हैं जो कोई हमारे सिलसिले में आता है हम उसको उठाकर नबी पाक की कचहरी में ले जाते हैं। आओ जो लोग कहते हैं हजूर की कचहरी में जाना है, सरवरी कादरी तरीके में मुरीद हो जाएं, इनके नक्शे कदम पर चलें, इनके वज़ाइफ करें, इनकी मश्क़ वजूदिया करें। अल्लाह की कसम आपको रंग लग जाएंगे, पता चल जाएगा। जो आज लोग कहते हैं जी हमें तो किसी से फैज़ नहीं मिलता, हम दावत देते हैं फैज़ की। फैज़ मिल रहा है कुलाची शरीफ नूरी दरबार से। हज़रत फ़कीर नूर मोहम्मद को सुल्तान बाहू ने फैज़ दिया हुआ है, हज़रत फ़कीर अब्दुल हमीद को फैज़ मिला है, उनके बेटे हज़रत फ़कीर हारून अहमद को फैज़ मिला है, उनके बेटे हज़रत फ़कीर शाहगुल अहमद को फैज़ मिला है, और इन हस्तियों से इस हकीर फ़कीर साईं महबूब पीर को फैज़ मिला है। और यह फैज़ इंशाअल्लाह अब्दुल्लाबाद तक जारी और कायम रहेगा। लाखों नहीं खरबों दुनिया इससे फैज़ याब होगी और लोगों को पता चलेगा जो औलिया अल्लाह के तरीके हैं ये अल्लाह तक बंदे को लेकर जाते हैं। चाहे वो सरवरी कादरी हो, कोई भी सिलसिला हो, उस सिलसिले का ताल्लुक मदीने वाले नबी से है या इसमें अल्लाह ज़ात से है। अल्लाह ताला की बारगाह में दुआ है अल्लाह हम सबको सरवरी कादरी मुरीद बनाए, क्योंकि फ़कीर नूर मोहम्मद सरवरी कादरी फरमाते हैं, सरवरियम कादरियम सरफराज खाक पाए शाह मीरा शाहबाज वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन।